अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू सलशीज़ लाइफ। हमारी लाइफ में कभी कभी कुछ दिन बड़े ही टफ़ होते हैं, स्पेशली जब आप लॉन्ड्री करते हैं और आंधी तूफ़ान वाला वेदर आ जाता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा उलझन होती है, बहुत इरिटेशन होती है। ना ही कपड़े ठीक से ड्राई हो पाते हैं, जितने वॉश किए हुए होते हैं ऐसे लगता है कि डस्ट उन पे दोबारा आ गई है, और ना ही उनको हम कहीं रख सकते हैं। हर जगह डस्ट ही डस्ट। तो जब जब मैं लॉन्ड्री कर रही हूँ आजकल, स्पेशली मई के लास्ट से बहुत ही ज़्यादा आंधी तूफान आ रहा है। कभी कपड़े लेके हम ऊपर भागते हैं कि हवा स्टॉप हो गई है, बारिश नहीं होगी। फिर कभी लेके नीचे लाउंज में आ जाते हैं। तो मेरा भी कल का दिन बहुत ही टफ था। मेरी हैबिट है कि हेल्पर के आने से पहले जो 2-3 घंटे होते हैं ना, मीन्स कि आप उठ जाते हैं 9 बजे, वो आती है 11 बजे, तो ये 2 घंटे मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं कि वो काम मैं समेट लूँ जो कि उसको मैंने नहीं करने देने या उसने नहीं करने। क्योंकि हेल्पर्स हमारी रेगुलर काम करती हैं, झाड़ू लगाना, मॉप लगा लेना और बाकी धुलाई वगैरह करना। तो ये टाइम मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है कि इसमें जितना भी बिखरा हुआ है, घर में जितना सामान बिखरा हुआ है, मैं जल्दी से उसको समेट लूँ। तो यहाँ जितने ट्राउज़र्स मैंने डाले हुए थे स्टैंड के ऊपर, ड्राई हो गए थे, उनको जल्दी से समेट लेते हैं, और जो नहीं ड्राई हुए वापस उनको धूप में डाल के आऊँगी। तो ये हमारी आंधी तूफ़ान के साथ आँख मचोली लगी हुई है। और मेरे साथ तो ये 3rd-4th टाइम हो गया है। मैं जब भी कपड़े वॉश करने लगती हूँ, आंधी फ़ौरन आ जाती है, और आती भी इतनी शिद्दत से है ना कि कपड़े तो क्या, आप भी टेरेस पे नहीं खड़े हो सकते। इतनी डस्ट उसमें, इतनी रेत उसमें, तो फ़ौरन फिर सारे कपड़े नीचे लाने पड़ते हैं और बस लाउंज का बुरा हाल हो जाता है। ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेट भी कर देती है। फिर मैं ये सोचकर ख़ामोश भी हो जाती हूँ, अपने आप को रिलैक्स कर देती हूँ कि अल्लाह ताला अपने कामों को बहुत बेहतर समझते हैं। अगर हवा तेज़ चल रही है, बारिश नहीं हो रही है, या बहुत तेज़ बारिश भी हो रही है, तो उस रब की कोई ना कोई मसलहत होगी। हमारा प्रॉब्लम ये है ना कि हम लोग फ़ौरन नाशुक्री करना शुरू कर देते हैं, या हम लोग उन नेमतों को काउंट नहीं करते जो अल्लाह ताला ने हमें अनगिनत दी हुई हैं। थोड़ी सी तकलीफ़ आती नहीं है, थोड़ा सा काम हमारा मुश्किल होता नहीं है कि हम लोग नाशुक्रापन शुरू कर देते हैं। हमेशा हमें दूसरा बंदा परफेक्ट नज़र आता है। हमारे पास क्या है, हमारे आसपास कितनी नेमतें हैं, हमें अल्लाह ताला ने क्या क्या दिया हुआ है, वो हमें फिर नहीं नज़र आता। मैं इतनी इरिटेट हो गई हूँ ना तीसरी चौथी दफ़ा कि क्या मसला है, हर वक्त आंधी आ रही है। लेकिन फिर सोचती हूँ कि उस रब की मसलहत होगी, मैं गलत टाइम पे कपड़े वॉश कर रही हूँ शायद, मुझे टाइमिंग चेंज कर लेनी चाहिए, मुझे कुछ और कर लेना चाहिए। तो अपने आप को रिलैक्स करने के लिए ना, अपनी लाइफ को पुरसकून बनाने के लिए आपको पॉजिटिविटी देखनी है, आपको अपने अंदर पॉजिटिविटी लानी है, बजाय इसके कि किसी और से इम्प्रेस हों या अल्लाह ताला के कामों में हम मुदाखलत शुरू कर दें। ऐसा क्यों हो रहा है और ऐसा नहीं होना चाहिए था। बेहतर है आप खामोश रहें और जो आप कर रहे हैं उसमें थोड़ी सी चेंजेस लेके आएँ। तो मैंने अब यही सोचा है कि डेली बेसिस पे या एक दिन के बाद थोड़े बहुत कपड़े धो लिया करूँगी। बहुत सारे इकट्ठे नहीं करने, क्योंकि जो मैनुअल मशीनें होती हैं ना, उनमें काम करना बहुत मुश्किल होता है बनिस्बत ऑटोमेटिक के। थोड़ा सा साथ साथ आपको बताती चलूँ कि पहले मैंने जिन हैंगर से टी शर्ट्स निकाली थी ना, वो मेरी लॉन्ड्री वाले हैंगर्स थे। घर में जो वेस्ट हो जाते हैं ना हैंगर्स, तो वो मैंने लॉन्ड्री के लिए रखे हुए थे। और अब जिन हैंगर्स में मैंने टी शर्ट्स डाल दी हैं, ये टी शर्ट्स प्रेस होने वाली नहीं हैं। बिला वजह क्यों हर वो चीज़ हम प्रेस करवाएं जो कि हम बाहर नहीं पहन रहे, फॉर्मली नहीं पहन रहे। घर में बच्चे पहन के वैसे ही बिस्तर पे बैठ जाते हैं, घर में ही रहते हैं, तो उन चीज़ों को मैं प्रेस नहीं करवाती। बस इन टी शर्ट्स को मैं जो कबर्ड में यूज़ होते हैं हैंगर्स, उनमें नॉर्मली हैंग कर दूँगी, और अपनी हेल्पर पे भी थोड़ा सा दया करूँगी कि बहुत ज़्यादा इस गर्मी में वो भी कपड़े ना प्रेस करे। तो टी शर्ट्स को मैं जब वॉश कर लेती हूँ तब भी मैं हैंगर्स में ही उनको हैंग करती हूँ, और जो प्रेस करवाने वाली नहीं होती उनको मैं फ़ौरन साथ के साथ अलमारियों में लटका देती हूँ। सारे कपड़े मैंने तय कर लिए थे, लाउंज क्लियर कर दिया था कि जब हेल्पर आती है स्टार्ट कर दे फ़ौरन अपना काम, कोई उलझन उसको ना हो कि बाजी सोफ़े भरे हुए हैं, आपने ये क्या रख दिया, ऐसे क्यों कर दिया। तो चिक चिक से बेहतर है ना कि आप जल्दी से थोड़ी सी किसी की हेल्प कर दें। और हकीकतन अगर देखा जाए ना, तो ये हेल्प हेल्पर्स की नहीं होती, हम अपनी हेल्प खुद कर रहे होते हैं, हम अपने आप को थोड़ा एक्टिव रख रहे होते हैं, और ये सबसे बड़ी ब्लेसिंग है। जब आपके हाथ पांव सलामत हैं, आप फिट हैं, सेहतमंद हैं और अपने काम खुद कर सकते हैं।
ہیلپرز بے شک بہت اچھے سے کام کرتی ہیں، آپ کی چھوٹی موٹی ہیلپ کر دیں تو بھی بہت بات ہے، لیکن جب آپ خود اپنے گھر کے کام کرتے ہیں نا تو اس میں کبھی آر محسوس نہ کریں، اپنے آپ کو چھوٹا محسوس نہ کروائیں۔ بہت اچھا لگتا ہے سب خود کرنا۔ ہاں، ایک شرط اس کے لیے ہے کہ آپ کے پاس بہت سارا ٹائم ہونا چاہیے یا آپ ارلی مارننگ پرسن ہوں تو۔ میں بہت زیادہ جلدی تو نہیں اٹھ سکتی، اس لیے ایسے کام مجھ سے نہیں سمٹتے، جیسے کہ سیلنگ کو صاف کرنا ہے، فینس کی کلیننگ کروانی ہے اور بہت زیادہ ڈسٹنگ والے کام ہیں، پھر ان کاموں کے لیے میں ہیلپر کی ہیلپ ضرور لیتی ہوں۔ پنکھے بہت زیادہ گندے ہو رہے تھے، عید الفطر پہ ان کی اچھے سے صفائی کروائی تھی اور اس ڈیوریشن میں عید الاضحیٰ تک ان کا یہ حال ہو گیا تھا، کیونکہ باہر والے فینس کا تو خیر ایسا ہی رہتا ہے کہ مستقل چلتے بھی رہتے ہیں اور آندھی طوفان نے بھی بہت ہمیں اریٹیٹ کر کے رکھا ہوا ہے۔ ان کاموں کو کرنے کے لیے نا پلاننگ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ میں اور میری ہیلپر بیٹھ کے پہلے پلان کر لیتے ہیں کہ ہم نے کون سا کام کس دن کیسے کرنا ہے، کیونکہ میں اس کے اوپر بہت زیادہ برڈن نہیں ڈالتی، جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے میں کر لیتی ہوں، جتنا وہ میری ہیلپ کر دیتی ہے بہت بہت شکر اللہ کا، بہت شکر۔ تو پہلے ہم پلان کر لیتے ہیں کہ ہم کتنے ٹائم میں کتنا کام کر سکتے ہیں، کیونکہ بہت زیادہ ٹائم تو یہ بھی آپ کو نہیں دے سکتی ہیں، ان کے پاس زیادہ سے زیادہ 2-3 گھنٹے ہوتے ہیں۔ تو باہر کے ایریا کو اچھے سے صاف کر دیا تھا، ویدر ابھی بہت اچھا تھا، ابھی کافی سائلنٹ تھا، میں آپ کو دکھا رہی ہوں، اور کرٹنز ہم نے روم کے اتار لیے تھے، بس جلدی سے ان کرٹنز کو میں مشین میں ڈال دوں گی، اور مجھے ساتھ ساتھ یہ بھی خوف تھا کہ دوبارہ سے آندھی نہ آ جائے، سارے کرٹنز اگین گندے ہو جائیں گے، لیکن الحمدللہ ایسا نہیں ہوا، بہت آرام سے میں نے اپنا کام کر لیا تھا، کرٹنز دھل بھی گئے تھے اور ساتھ ساتھ ڈرائی بھی ہو گئے تھے۔ اچھا، ایک اور ٹپ لانڈری سے ریلیٹڈ آپ کو دوں کہ ہمیشہ ایک مہنگا سرف اور اس کے ساتھ ایک سستا سرف استعمال کیا کریں مشین میں۔ اس سے پتہ کیا ہوتا ہے، مہنگے سرف پہ زیادہ لوڈ نہیں پڑتا اور سستا سرف جو ہوتا ہے نا وہ مہنگے کے ساتھ مل کے صفائی بہت اچھے سے کر لیتا ہے۔ سستا سرف ہم لیتے ہیں اکثر، اس میں کہتے ہیں کاسٹک سوڈا بہت زیادہ ایڈ ہوتا ہے، وہ کپڑوں کو خراب کر دیتا ہے، تو میں تو یہی کرتی ہوں کہ اگر میں نے برائٹ لیا ہے تو اس کے ساتھ بونس تھوڑا سا لازمی ایڈ کر لیتی ہوں، بہت اچھے سے صفائی کرتے ہیں۔ اگر سرف ایکسل یوز کرتی تھی، اب تو نہیں کرتی، تو اس کے ساتھ میں ایکسپریس یا بریو تھوڑا سا ایڈ کر لیتی تھی۔ یہ میرا اپنا ایک طریقہ ہے کپڑے واش کرنے کا، کیونکہ مجھے ایک سرف سے تسلی نہیں ہوتی، میں لازمی 2 سرف لے کر آتی ہوں۔ آٹو مشین تھی تب بھی اس میں 2 سرف لازمی ڈالتی تھی، دونوں کو مکس کر کے ڈالتی تھی، اور اس مشین میں بھی میں یہی کرتی ہوں کہ ایک ذرا اچھے والا لے لیا اور ایک سستے والا لے لیا تو بچت ہو جاتی ہے، مہنگے پہ لوڈ بھی نہیں پڑتا، کام بہت اچھے سے ہو جاتا ہے۔ مشین میں 2 سے 3 راؤنڈ ہو گئے تھے کرٹنز کے، اب جلدی سے ان کو نکالا، ڈرائی کیا اور دھوپ میں ڈال دیا۔ الحمدللہ تھوڑی تھوڑی ہوا چل رہی تھی، لیکن وہ آندھی والا نہیں لگ رہا تھا، ابھی موڈ ہوا کا نہیں لگ رہا تھا کہ آندھی میں چینج ہو جائے گی، تو مجھے اتنی زیادہ اس وقت عجلت ہو رہی تھی نا کہ جلدی سے یہ کرٹن ڈالوں، یہ ڈرائی ہو، اور میں جا کے اس کو بغیر پریس کیے ہینگ بھی کر دوں، کیونکہ اب پریس کرنے میں بہت ٹائم لگ جاتا، اور اتنا موٹا سٹف ہے نا یہ کہ اس کو اچھی طرح اگر آپ ڈال دیتے ہیں تار پہ یا سٹینڈ پہ تو اس کو پریس کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لائٹ کرٹنز کو پھر پریس کرنا پڑتا ہے کہ اس میں بہت زیادہ کریز بنی ہوئی ہوتی ہے، تو یہاں میرے کرٹن کو بہت اچھے سے دھوپ لگ جائے گی، اس کو ہم ہینگ کر دیں گے، اور آئی تھنک گھر کے یہ کام جو ہے نا بہت زیادہ انرجی آپ کی لے لیتے ہیں، آپ کا ٹائم لے لیتے ہیں، لیکن سیٹسفیکشن جو ہوتی ہے نا وہ کمال کی ہوتی ہے، بہت سیٹسفائیڈ آپ ہو جاتے ہیں جب ڈیپ کلیننگ گھر کی ہو جاتی ہے آپ کے اپنے ہاتھ سے۔ اچھا، کرٹن لگانے کی ہمت اب مجھ میں نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ ان کو نکالنا، ڈالنا، نتھارنا ایک بڑا مشکل ٹاسک ہے، تو اپنے ہسبینڈ کی ہیلپ میں نے لے لی، میں نے کہا اب آپ ان کو لگا دیں، اور بس میرا کام ہو گیا تھا کمپلیٹ۔ لوں گی آپ سے اجازت، ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں، لائک سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور ان سبسکرائبر سے میری ریکویسٹ ہے جنہوں نے سبسکرائب کیا ہے اور ویڈیوز نہیں دیکھتے، پلیز لازمی دیکھ لیا کریں، آپ نے سبسکرائب کیا ہے تو یہ آپ کی ڈیوٹی ہے۔ اوکے جی، لیں گے آپ سے اجازت، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔